बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैरोफियत के साथ होंगे। मोअज़्ज़ज़ सामीन, कुछ दिलचस्प न्यूज़ जो हैं और कुछ सैड न्यूज़ जो हैं तारिक लब्बैक के हवाले से आज की वीडियो में और व्लॉग में आपके सामने शेयर करेंगे। सबसे पहले मोअज़्ज़ज़ सामीन आपको बताएंगे तारिक लब्बैक के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह गज़ा और फ़लस्तीन से इस वक्त बहुत अच्छी खबर जो है तारिक लब्बैक की मौजूदगी के हवाले से सामने आई है। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में वो भी आपके सामने डिस्कस करेंगे। इसी के साथ मोअज़्ज़ज़ सामीन आपको कुछ 2-3 सैड न्यूज़ बताएंगे। तारिक लब्बैक के आम कारकुनान जो हैं और आम शख्सियात जो हैं उनके घर पर छापे और गिरफ़्तारियाँ हुई हैं, वो भी इंशाअल्लाह डिटेल में आपके सामने शेयर करेंगे। इसी के साथ मोअज़्ज़ज़ सामीन आपको बताएंगे तारिक लब्बैक के कायदीन बिलखसूस रिज़वी बरादरान की मौजूदगी के हवाले से उनके जो वकील हैं बुरहान मुअज़्ज़म साहब जो हैं उनका एक लेटेस्ट बयान आया है इंशाअल्लाह, और उनकी मौजूदगी या अदम मौजूदगी के हवाले से जो अफ़वाहें थी वो क्या थी और हकीकत क्या है, इंशाअल्लाह ये न्यूज़ भी आज की वीडियो में आपके सामने डिस्कस करेंगे। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, इसके अलावा जामिया मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन के हवाले से एक बड़ी अहम न्यूज़ जो है इंशाअल्लाह आज की वीडियो में वो भी आपके सामने डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल का आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियोस और न्यूज़ जो है बर वक्त आपकी खिदमत में पहुंचती रहे। अच्छे अच्छे कमेंट ज़रूर किया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और ये हक सच की आवाज़ इसी तरह आगे दूसरे लोगों तक भी जाती रहे। मोअज़्ज़ज़ सामीन, शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। 9 महीने या इससे ऊपर का अरसा हो चुका है। लोग ये समझ रहे थे तारिक लब्बैक ख़त्म हो गई, इनको हमने मिटा दिया। तारिक लब्बैक अल्हम्दुलिल्लाह गाय बगाए अपना मौजूद होना, अपने वजूद का सबूत जो है वो लोगों को देती रही है। पिछले दिनों कराची के अंदर एक बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ, क्राउड हुआ नामूस रिसालत के हवाले से, जहाँ पर तारिक लब्बैक ने अपनी मौजूदगी का एहसास लोगों को दिलवाया। इसी के साथ मोअज़्ज़ज़ सामीन आज एक और न्यूज़ जो है बैरून मुल्क से बिलखसूस गज़ा के फ़लस्तीन के मुसलमान जहाँ के लिए लब्बैक ने इतनी बड़ी क़ुरबानियाँ दी हैं, उनकी वहाँ पर जनाब वाला एक खूबसूरत वीडियो जो है वो आई है जिसमें उन्होंने लब्बैक के नारे भी लगाए और दिल ही दिल में लब्बैक का शुक्रिया भी अदा किया। और लब्बैक ने वहाँ पर खूबसूरत राशन का इंतज़ाम किया, लंगर पकाया और लोगों में बेयारो मददगार जो लोग थे वहाँ पर मज़लूम बच्चे और जनाब वाला बूढ़े लोग थे उनके अंदर उन्होंने वो तकसीम की है। ये वीडियो मैं आपके सामने शेयर करता हूँ, आप ये वीडियो भी ज़रूर देखें। मेरे खादिम हुसैन, मेरे खादिम हुसैन, मेरे खादिम हुसैन, फख्रे अख़यारे दमन खादिम हुसैन, फख्रे अख़यारे दमन खादिम हुसैन, फख्रे अख़यारे ज़मन खादिम हुसैन। जी मोअज़्ज़ज़ सामीन, आपने वीडियो देखी है, यकीनन आपको अच्छा लगा होगा कि तारिक लब्बैक अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह से हर प्लेटफार्म पर जो है लोगों को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलवाती जा रही है। मोअज़्ज़ज़ सामीन, इसी के साथ एक बुरी खबर और अफसोसनाक खबर आपसे शेयर करेंगे, बल्कि 2 न्यूज़ हैं। सबसे पहले एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं तारिक लब्बैक के मेहर हमज़ा कसूरी साहब। कुछ दिन पहले जो है उनके घर पर जो है वो फोर्सेस की तरफ से और पुलिस की तरफ से हमला किया गया और चार दीवारी का तक़द्दुस जो है पामाल किया गया और वहाँ पर उनको गिरफ़्तार किया गया। ये जनाबे वाला उनकी पिक्चर जो है हम आपके सामने वो भी शेयर कर रहे हैं। इसी के साथ एक और जो आम शख्सियत है मंडी बाउद्दीन, जो नईम चट्ठा साहब है, उनके भाई शहजाद अल्लाह चट्ठा साहब जो हैं उनको भी जनाब वाला गिरफ़्तार कर लिया गया है। आम हुकूमत के इस जनाब वाला मज़मूम फ़िल की भरपूर मज़म्मत करते हैं और कहते हैं कि इस तरह आप इन लोगों को दबा नहीं सकते और ना ही जनाब वाला इन लोगों की आवाज़ को आप ख़त्म कर सकते हैं। इंशाअल्लाह फ़ानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शम्मा क्या बुझे जिससे रोशन खुद खुदा करे। तारिक लब्बैक वाले अल्हम्दुलिल्लाह इन ओछे हथकंडों से डरने वाले नहीं हैं और ना ही जनाबी वाला वो ऐसी चीज़ों से हक जो है उसको छोड़ने वाले होते हैं, बल्कि उनके जो इरादे होते हैं या उनकी जो नीयतें होती हैं इंशाअल्लाह ऐसे कामों से वो मज़ीद मुस्तहकम होती हैं और उनको इस्तिक़ामत नसीब होती है। मोअज़्ज़ज़ सामीन, चलते हैं आपको जामिया मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन के हवाले से एक अहम लेटेस्ट न्यूज़ जो है वो देने की कोशिश करते हैं कि आपको पता है कि तारिक लब्बैक ने इससे पहले जो है बेहतरीन अंदाज़ में लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जो है जामिया मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन और मदरसा सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
یتیم خانہ چوک کے اندر جہاں بابا جی کا مزار بھی ہے اس کو کھلوانے کے لیے کیس دائر کیا، اور پھر بعد میں لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے ایک جناب والا عجیب سا فیصلہ سامنے آیا کہ جناب ہم جو ہے وہ اس مسجد کو نہیں کھول سکتے، بلکہ انہوں نے کہا جی 2 کلومیٹر یا 2-3 کلومیٹر کے ریڈینس کے اندر جو ہے کافی ساری مساجد ہیں، 30-32 مساجد ہیں، کوئی بھی نماز پڑھنا چاہتا ہے تو وہاں جا کر نماز پڑھے۔ فی الحال جو ہے ہم اس مسجد کو کھولنے کے موڈ میں نہیں ہیں۔ انتہائی افسوسناک جو فیصلہ تھا سامنے آیا، لیکن اس کے بعد جو تحریک لبیک کے مرکزی وکیل ہیں ملک برہان معظم صاحب جو ہیں، ان کا ایک انٹرویو سامنے آیا، میں نے بھی وہ دیکھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، جس میں انہوں نے کہا جی ہم نے حکومت پاکستان کا اور بالخصوص عدالت پاکستان کا یہ فیصلہ جو تھا لاہور ہائی کورٹ کا وہ سنا، ہمیں افسوس ہوا، لیکن ہم چپ کر کے بیٹھنے والے نہیں ہیں، ہم انشاءاللہ اس مسئلے کو مزید آگے لے کر چلیں گے۔ آپ پھر پوچھنے والے نے کہا جی کہاں آپ کا کیا پروگرام ہے اور کیا پلان ہے، آپ کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا جی ہم سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ انشاءاللہ ایک جلد ہی ریٹ دائر کرنے لگے ہیں اور ایک پٹیشن فائل کریں گے اور جامع مسجد رحمۃ للعالمین کو کھولنے کے لیے درخواست جمع کروائیں گے، اور ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اللہ کے گھر کو 9 مہینوں سے زائد عرصے سے بند کیا ہوا ہے اور مساجد کے ساتھ ملک پاکستان کے اندر یہ ظلم ہو رہا ہے، تو ہم وہاں پر یہ درخواست دیں گے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ وہ فوری نوٹس لیں اور جناب والا اس مسجد کو جو ہے وہ کھولا جائے۔ تو یہ برہان معظم صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا ہے، اور انہوں نے کہا ہے جی آئندہ انشاءاللہ چند دنوں میں آپ کو ایک خوشخبری ملے گی کہ بہت جلد جو ہے انشاءاللہ یہ فائل جو ہے اس کو فل کر کے جو ہے وہ چیف آف جسٹس پاکستان جو ہے ان کے سامنے سپریم کورٹ میں پیش کر دیا جائے گا۔ تو معزز سامعین یہ بہت بڑا ایک اچھا قدم ہے، یقیناً اب تحریک لبیک والے جو ہیں الحمدللہ وہ فل موڈ میں ہیں مسجد رحمۃ للعالمین کو کھلوانے کے لیے، اور مسجد رحمۃ للعالمین کے اس سے پہلے جتنے دعوے حکومت کی طرف سے کیے گئے تھے جی کھول دی جائے گی، چند دنوں بعد نماز روزہ شروع ہو جائے گا، آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ قبل اس طرح کے بھی جناب والا لالی پاپ دیے گئے تھے، لیکن وہ ساری چیزیں دری کی دری رہ گئیں، اور پھر اب تحریک لبیک نے اس پر سختی کے ساتھ ایکشن لیا، جو کہ بہت پہلے لینا چاہیے تھا، لیکن شاید انہیں توقع تھی کہ کوئی انصاف ہو جائے گا، لیکن افسوس صد افسوس کوئی انصاف نہیں ملا۔ لیکن اب آئندہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ بہت جلد جو ہے تحریک لبیک ایک جو ہے وہ پٹیشن فائل کرنے والی ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو فتح نصیب فرمائے۔ اسی کے ساتھ آخر میں معزز سامعین آپ کو پتہ ہوگا کہ کافی سارے لوگ بالخصوص یوٹیوبر جو ہیں وہ دعوے کر رہے ہیں جی سعد رضوی صاحب ادھر ہیں ادھر ہیں۔ اس حوالے سے جو مرکزی وکیل ہیں تحریک لبیک کے ملک برہان معظم صاحب جو ہیں ان کا ایک بیان ریسنٹلی جو ہے وہ سامنے آیا، جب چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ مرکزی وکیل ہیں اور ان کا ظاہر ہے فیملی سے بھی رابطہ ہوگا سعد بھائی کی، تو ظاہر ہے جو بات ہوتی ہے ان کو تو کنفرم پتہ ہوتا ہے، لیکن جب انٹرویو کے اندر ان سے پوچھا گیا جناب آپ کچھ بتائیں تحریک لبیک کے جو قائدین ہیں ان کا کوئی عطا پتہ یا وہ کدھر ہے، تو انہوں نے اس بارے میں کہا جی اس بارے میں میں کچھ نہیں کہہ سکتا، مجھے بالکل کچھ پتہ نہیں ہے۔ تو ساتھ ہی انہوں نے کہا مجھے گمان ہے کہ وہ خیریت سے ہیں، تو گمان کا انہوں نے کہا، لیکن گمان بھی آپ کو پتہ ہے یہ کوئی یقین نہیں ہوتا، یہ شک شبے کا ہی نام گمان ہوتا ہے، تو اگر ان کو کچھ پتہ نہیں تو یہ ایک خطرناک بات ہے اور قابل اظہار تحسر یہاں پر کیا جا سکتا ہے، افسوس کیا جا سکتا ہے جناب کہ ابھی تک 9 مہینے ہو گئے، اتنی بڑی پارٹی ہے پاکستان میں، دوسری تیسری بڑی جماعت ہے الیکشن میں آنے والی اور جناب والا ووٹیں لینے والی، ان کے قائدین کا کوئی عطا پتہ نہیں، تو کہاں ہیں باقی سارے لوگ جو جناب والا انصاف کریں گے، یا اس ملک کے اندر کسی کے جان مال عزت کی کوئی حفاظت بھی ہے، کوئی ضمانت بھی ہے کہ نہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ تو بہرحال برہان معظم وکلاء صاحب جو ہیں ان کے بینچ نے یا انہوں نے خود جو ہے اس چیز کا بالکل انکار کیا، کہا جی ہمیں بالکل کوئی عطا پتہ نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا فرمائے اللہ تعالیٰ کو خیریت والا معاملہ فرمائے، وہ جہاں کے بھی وہ خیر سے ہوں، جلد از جلد اللہ ان کی رہائی نصیب فرمائے۔ اس کے علاوہ باقی ساری کافی ساری نیوز جو ہیں وہ اس وقت سوشل میڈیا پر فیک بھی گردش کر رہی ہیں، تو فیک نیوز سے بچا جائے اور ہمیشہ مستند اور باوثوق ذرائع سے جو خبر انویسٹیگیٹ ہو کر سامنے آئے کوشش کرے اسی پر جو ہے وہ اپنے یقین رکھیں اور اسی خبر کو تصدیق کریں۔ اللہ تعالیٰ تحریک لبیک کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی نصیب فرمائے، اللہ ملک پاکستان کی خیر فرمائے۔ ایک نئی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔